सवाल ये उठता है कि जिस वक़्त ये सारा गदर शुरू हुआ 9, 10, 11 इस महीने की तारीख को, तो आर्मी चीफ कहाँ पे गायब था और उसकी कोई खैर खबर क्यों नहीं थी? वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने 9 मई के वाक़यात में इमरान खान की गिरफ्तारी का इंदिया दे दिया। कहते हैं कि इमरान खान ने परसों फिर फ़ौज की क़यादत पर हमला किया। मियाँ वाली में अगर ये लोग जहाज़ों को जलाते तो मौजूदा मौशी हालात में हम 5 जहाज़ भी रिप्लेस नहीं कर सकते। के चेयरमैन इमरान खान के घर जमान पार्क में छापा मार के वहां से दहशतगर्द बरामद करने का जो मंसूबा था, ये तो सबको बताया गया था कि वो अम्मान में है, मौजूद है, मस्कत में है, लेकिन मस्कत में वो महसूर था। यहाँ पे रुकिए, अब मैं अगली बात करता हूँ। आपने पढ़ा कि आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान हाफिज सैयद जनरल आसिम मुनीर साहब, उनको नज़रबंद कर दिया गया, उनको महसूर कर दिया गया। ये इस वक्त जो ओमान में ज़राए हैं उनकी खबर आई है, वहाँ पे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जहाँ पे उसको महसूर रखा गया, उनके आसपास के इलाके से बताया गया है कि ये वहाँ पे गया, तो इसको किसी भी तौर के ऊपर अम्मान गवर्नमेंट की हदायत के ऊपर वहाँ पे जो पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं उन्होंने इनको बताया कि आप महसूर रहेंगे जहाँ पे ये रह रहे थे जिस होटल में, उनसे बाहर निकलने की इनको इजाज़त नहीं दी गई इसको, आसिम मुनीर मिस्त्री को। और आसिम मुनीर मिस्त्री ने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि आप ओवरसीज पाकिस्तानीज को इकट्ठा करें, मैं उनसे खिताब करना चाहता हूँ। उसकी भी जो है वो एम्बेसडर ने इजाज़त नहीं दी, क्योंकि अम्मान के हुक्काम ने इस बात की इजाज़त नहीं दी और इसको ढक के रखा गया। जितने भी 3 दिन ये वहाँ पे रहा है, इसको ढक दिया गया था। इसकी इतनी औकात है, पाकिस्तान से बाहर भी इसकी इतनी औकात है, पाकिस्तान में जो इसकी और इसके जर्नैली टोले की जो पाकिस्तान के ऊपर काबिज है, उसकी औकात तो आपको अच्छे तरीके से पता है। इस कदर बेगैरत जर्नैल पाकिस्तान की 75 साला हिस्ट्री में नहीं आए जो आसिम मुनीर को इस वक्त सपोर्ट कर रहे हैं, जिसके अंदर आपको पता है कि जनरल मोहम्मद सईद इस वक्त जो है वो कन्नी खा रहे हैं, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक एडजुटेंट जनरल, वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। उसके अलावा जो इसके खास चीले हैं वो मेजर जनरल अनायत हुसैन, मेजर जनरल अहमद शरीफ और खास मेजर जनरल फैसल नसीर, और इसका 2IC का किरदार इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम वो अदा कर रहा है। और बेगैरत मैं इसलिए कहता हूँ कि इन्होंने फौज की जो हमारी बहनें होती थी, अपने ब्रदर ऑफिसर्स की बीवियों को बहनें कहा जाता है, समझा जाता है, इन्होंने चादर और चार दीवारी का तकद्दुस न सिर्फ पूरे पाकिस्तान में पीडीएम के साथ मिलके उसको तार तार कर दिया है, बल्कि फौज के अंदर भी उसको तार तार कर दिया है। एक मैं आपको ऑडियो पहले भी सुना चुका हूँ, ये अपना ही कोर कमांडर को मारने का जो है वो कोशिश की गई है। आपको पता है लाहौर का गैरिजन कमांडर जो है वो GOC 10 डिवीजन होता है, जो बाजवे का खास पिट्ठू है। मैं आपको मस्कत, ओमान के दारुल-हुकूमत मस्कत में आर्मी चीफ जाते हैं और पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं नाज़रीन, वो उनको वहाँ से महसूर कर देते हैं, एक कमरे में बंद कर देते हैं, वो उनको किसी से मिलने नहीं देते। पाकिस्तान के आर्मी चीफ को किसने नज़रबंद किया? पाकिस्तानी सफ़ीर ने, जो कि मस्कत में ओमान में तैनात है, उन्होंने उनको कमरे में बंद कर दिया। आर्मी चीफ ने कहा कि मैं खिताब करना चाहता हूँ, मैं यहाँ के लोगों से, पाकिस्तानियों से खिताब करना चाहता हूँ, लेकिन एम्बेसडर साहब ने उनको नज़रबंद कर दिया और वो कई कई घंटे तक एक कमरे के अंदर आर्मी चीफ बेयारो मददगार पड़े रहे। उन्हें कोई बचाने वाला, छुड़वाने वाला नहीं था। ये कितनी इंपॉर्टेंट खबर है, इस सदी की सबसे बड़ी खबर है, और ये दी है मेजर रिटायर्ड आदिल राजा साहब ने। पाकिस्तान अपने तारीख तरीन दौर से एक दफ़ा फिर गुजर रहा है। फ़र्क यह है कि इस दफ़ा न सिर्फ इंफॉर्मेशन एज की वजह से अवाम को पता है कि क्या गदर खेला जा रहा है आपके साथ, बल्कि पाक फौज में भी एक बहुत बड़ा आंसर है जो इस इंफॉर्मेशन की वजह से बेवकूफ़ बनने से इनकारी है। हालांकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर जर्मनी में जो गस्टापो का सेटअप था, गोएबल्स ने जो लगाया हुआ था, और जो स्टाजी का सेटअप था, बिल्कुल उस तरह पाक फौज के ऊपर कोर ऑफ मिलिट्री इंटेलिजेंस और ISI के जरिए कब्जा कर जो है वो मुकम्मल तौर के ऊपर इस वक्त किया गया है, जिसके मैं सबूत आपको फराहम करूंगा। लेकिन सबसे पहले
وہ تمام فورسز کی نمائندگی کرتے ہیں، اور پھر جب کور کمانڈرز میٹنگ نے اس کی منظوری دے دی، اور پھر جو کیبنٹ کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی نے اس کی منظوری دے دی، اور اس پریس ریلیز میں بھی یہ ذکر تھا کہ ان کے پاس اتنے ایویڈنس ہے، اور چلو وہ شہریار افریدی کے بیانات، باقی لوگوں کے بیانات، وہ ساری اپنی جگہ پہ، لیکن آپ دیکھیں کہ کسی بھی جگہ پہ ہر جگہ پہ چکدھرا سے لے کے جی ایچ کیو تک، اور جی ایچ کیو سے لے کر کراچی اور لاہور کے کور کمانڈر کے گھر تک، سب جگہوں پہ سیکیورٹی فورسز کے انسٹالیشن کو یا شہداء کی یادگاروں کو یا ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ تو یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی منظم منصوبہ نہیں تھا، لیکن بہرحال اس پریس ریلیز میں یہ ہے کہ وہ ایویڈنس اس کے پاس موجود ہے، اور جب تمام کمانڈرز نے مل کے ایک فیصلہ کیا ہے تو انہوں کو اس ایویڈنس پہ یقین ہوگا، اور پھر حکومت کو بھی اس پہ یقین ہے۔ اور میری معلومات یہ ہے کہ اب آگے جا کے یہ فیصلہ ہے کہ جو جن لوگوں نے سویلین انسٹالیشن کو ہٹ کیا ہے تو ان کے خلاف سویلین عدالتوں میں مقدمات چلائے جائیں گے، اور جن لوگوں نے ملٹری انسٹالیشن کو یا ملٹری سے وابستہ شہداء کی یادگاروں کو یا پھر جہازوں کو یا ان کو ہٹ کیا ہے تو ان کے خلاف یہ جو اسپیشل کورٹس ہوں گے ان کے تحت مقدمات چلائے جائیں گے۔ وہ منصوبہ کل کارکنان نے اور کچھ موسم نے ناکام بنایا، لیکن ابھی بھی خطرہ منڈلا رہا ہے۔ لیکن یہ منصوبہ کس طرح سے پہلے ہی دبڑدوس ہو گیا، اور انہوں نے خود ہی اس منصوبے کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے۔ آدھا کام کپتان نے کیا، آدھا کام بوکھلاہٹ میں ان لوگوں نے خود کیا، اور اعتراف کر لیا ہے، کنفیشن آیا ہے، اور سچ غلطی سے ان کی زبان پر آیا، جس کے بعد ان کا پورا کیس ہی ختم ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ صدر عارف علوی جو ہیں، ان کے اوپر بھی حکومت کا غصہ کم نہیں ہو رہا، ان سے بھی استعفیٰ طلب کر لیا گیا ہے، کیونکہ وہ غیر ملکی سفیروں سے اہم ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 8-9 بڑی ڈیولپمنٹس ہیں، ساری ایک ایک کر کے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ محمد بن زید جو کہ یو اے ای کے متحدہ عرب امارات کے ولی عہد ہیں، انہوں نے آرمی چیف سے رابطہ کیا، اور اب جو سعودی عرب کے ڈیپٹی وزیر خارجہ ہیں، نائب وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا ہے۔ شہباز یار یہ آدمی پاکستانیوں کی کامن سینس کے ساتھ کھیل رہا ہے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ آدمی پوری دنیا کو بتا رہا ہے کہ پاکستانی اتنی لو مینٹلٹی کے لوگ ہیں کہ اس طرح کی چول قسم کی خبر کو بھی بائی کر لیتے، اس طرح کی گھٹیا۔ اچھا ایک خبر کا بھی نا، ایک جھوٹی خبر کا بھی ایک معیار ہوتا ہے۔ کچھ شام کے ٹیبلوئڈ اخبار ہوتے ہیں، وہ جھوٹی خبریں دیتے ہیں، لیکن اس میں نا وہ رائی ہوتی ہے، اس کو پہاڑ بنا لیتے ہیں۔ یار یہ تو مطلب کیا کہے اس کو بندہ۔ آرمی چیف اکیلا گیا تھا یہاں سے، اس کے ساتھ اس کے پورا انٹوراج نہیں ہوگا، اور ایک ایمبیسڈر کی اتنی جرت ہے۔ آرمی چیف چھوڑے، میں نے انہی ایمبیسڈر سے، علی عمران چودھری صاحب، بڑے نائس جینٹل مین، بڑے اچھے آدمی ہیں، ان سے میں نے سوال کیا، میں نے کہا یہ تو آرمی چیف ہے نا، اگر فرض کریں میں آپ کے پاس آؤں، آپ کی ایمبیسی میں مسقط میں جاؤں، آپ مجھے بھی ایسی حبس بجا میں رکھ سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا میرے پاس کوئی ایسی اتھارٹی ہی نہیں ہے، ہمارے پاس ایسی کوئی فورس ہی نہیں ہوتی ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ ہوتا نا ایمبیسی کے اندر ایک پولیس ہو جی، اس پولیس کے ذریعے انہوں نے ان کو ڈیٹین کر لیا، نظر بند کر لیا، حبس بجا میں رکھ لیا، محصور کر لیا۔ ایسا کچھ ہے ہی نہیں، چند نہتے لوگ ہوتے ہیں، سٹاف ہوتا ہے، وہ کیسے کسی، اور وہ بھی آرمی جو ٹھیک آرمی چیف مان لیا جناب 50-60 سال کے قریب ہوتے ہیں، لیکن آرمی چیف ہے بھائی، ٹرینڈ فوجی ہوتا ہے، وہ اکیلا 10 پہ بھاری ہے، وہ اکیلا 10 پہ بھاری ہے، بڑے آرام سے گرا سکتا ہے۔ آپ چاہے جتنے مرضی اپنے آپ کو فن خواہ سمجھتے ہو، وہ سپاہ سالار ہے بھائی، وہ اکیلا بھی لڑ لے گا، 4-5 بندوں سے تو ایسے ہی لڑ لے گا وہ۔ آپ کہہ رہے ہو کہ جناب وہ اس کو محصور کر دیا، اس کو نظر بند کر دیا، پاگل ہو گئے ہو۔